बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। इस वीडियो में हम बात करेंगे उस खबर के बारे में कि जिसकी गूंज इस वक्त पाकिस्तान के सफारती हलकों में सुनाई दे रही है। क्या रिटायर्ड डिप्लोमेट्स हों, हाजिर सर्विस डिप्लोमेट्स या फिर डिप्लोमेटिक कोर, दुनिया भर के सफारतकार जो पाकिस्तान में अपने अपने मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं, सब के सब सिर्फ एक खबर पर बात कर रहे हैं। सफारतकार अंगुश्त बदंदा हैं, हैरान हैं, परेशान हैं कि शहबाज शरीफ ने एक ऐसा डिप्लोमेटिक जेस्चर दिखाया है कि जिसके बाद मुस्लिम लीग नून ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के कदमों में अपनी जगह पक्की कर ली और ऐसी जगह बनाई है कि कोई चाहे भी तो डोनाल्ड ट्रंप के कदमों में जो ख़ास जगह है वो अब मुस्लिम लीग नून से छीनी नहीं जा सकती। शहबाज शरीफ ने जो काम किया है इसकी मिसाल भी आपको शायद दुनिया की तारीख में एक मिसाल मिले। वो भी मैंने एक पाकिस्तान के साबिक सफारतकार से बात की और मैंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने जो किया है इसकी कोई और एग्जाम्पल आपके इल्म में है? तो फिर उन्होंने मुझे एक एग्जाम्पल बताई और जब मैं आपके सामने वो एग्जाम्पल रखूंगा तो वो भी बड़ी ही हैरान कुन एग्जाम्पल है। आपको मालूम है कि पाकिस्तान की सियासत में ये बात ज़बान ज़द आम है, बच्चा बच्चा जानता है कि पाकिस्तान में सियासत तो कोई भी कर सकता है, कामयाब सियासत भी कर सकता है, लेकिन अपनी सियासत के ज़रिए हुक्मरानी हासिल करना सिर्फ उन लोगों को नसीब होता है कि जिनको इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत हासिल हो और अमेरिका की आशीर्वाद, अमेरिका का हाथ उनके सर पर हो। मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे लोगों से जब आप बात करते हैं वो कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट तो हमारी मुट्ठी में है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान की जिस किस्म की लड़ाई है पाकिस्तान के ताकतवर इदारों के साथ, तो फिर हमारे अलावा ऑप्शन ही कोई नहीं है। और ये भी आपको मालूम है कि जिस किस्म के ताल्लुकात डोनाल्ड ट्रंप के साथ शहबाज शरीफ ने, उनकी हुकूमत ने बनाए हैं वो मिसाली हैं, उनकी भी माजी में मिसाल नहीं मिलती। लेकिन अब इन ताल्लुकात को फर्दर सीमेंट किया गया है। 2 दिन पहले जो कुछ हुआ, आपको मालूम है कि इस वक्त इमरान खान जो है वो अडयाला जेल में है और बहुत सारे लोग जब ये खबर सुनेंगे तो वो इस बात पर पुरयकीन होंगे कि अगर इमरान खान भी सिर्फ एक ये काम कर लेते जो शहबाज शरीफ ने किया है तो ये बात लिख कर दी जा सकती है कि इमरान खान इस वक्त अडयाला जेल ना होते। बहरहाल कहानी ये है, आपको मालूम है कि अमेरिका जो है 1776 अमेरिका जो है उसकी 13 रियासतों ने आज़ादी हासिल की बरतानिया से और उसको 250 साल मुकम्मल हो रहे हैं, यानी 250 ईयर्स ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। वो कब से आज क्या कुछ बन चुका वो एक अलहदा कहानी है, लेकिन 250 साल मुकम्मल होने का जश्न अमेरिका जो है वो इस साल मना रहा है। 4 जुलाई को जो है वो 250 साल मुकम्मल हो जाएंगे, लेकिन उसके हवाले से मुख्तलिफ तकरीबात का आगाज़ हो चुका है। तो एक तकरीब जो है वो 4 जून को पाकिस्तान में इस्लामाबाद में अमरीकी सफारतखाने में हुई और उसको होस्ट कर रही थी जो पाकिस्तान में अमरीकी नाज़िमुल उमूर, चार्ज d'affaires या फिर डिप्टी चीफ ऑफ मिशन, जिसको DCM कहा जाता है। एक ज़ाहिर है कि एक सफारती ओहदा है, एक ऐसा मनसब है कि जो अपने मुल्क की नुमाइंदगी यहाँ पर कर रही हैं, लेकिन इसको आप एक डाउनग्रेडेड रिलेशनशिप कह सकते हैं कि आपके यहाँ फुल फ्लेजेड एम्बेसडर जो है वो तैनात नहीं किया गया, बल्कि चार्ज d'affaires के ज़रिए काम जो है वो चलाया जा रहा है। तो एक हाई रैंकिंग डिप्लोमेट होता है, सीनियर डिप्लोमेट होता है जो सफारतकार एक चीफ ऑफ मिशन के ओहदे के ऊपर या फिर एम्बेसडर के ओहदे पर मौजूद होता है। तो नैटली बेकर जो हैं वो एक लो लेवल या फिर लो की डिप्लोमेट हैं जो इस वक्त पाकिस्तान में अमेरिका की नुमाइंदगी कर रही हैं। उन्होंने एक तकरीब होस्ट की और वहाँ पर मैं आपके सामने पूरी तकरीब का अहवाल और कुछ जुमले, कुछ गुफ्तगू जो है वो रख दूंगा, उर्दू ट्रांसलेशन में आपके सामने रखूंगा और टुवर्ड्स द एंड ऑफ द वीडियो मैं आपकी तसल्ली के लिए, आपकी तशफ़ी के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की वही गुफ्तगू अंग्रेज़ी में प्ले करके आपको सुनवा दूंगा। 2 तवील क्लिप्स हैं उनके, 2 क्लिप्स मैंने सिलेक्ट किए हैं। वैसे लंबी चौड़ी उनकी तकरीर थी, लेकिन आप ऑप्टिक्स चेक करें कि शहबाज शरीफ खुद नहीं जाते, सिर्फ अकेले नहीं जाते। शहबाज शरीफ इतना बड़ा लाव लश्कर लेके अपनी काबीना में जो शख्स शायद उस इस्लामाबाद में मौजूद था उन तमाम को लेकर अमरीकी सफारतखाने पर हाज़िरी देते हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ आपको नज़र आते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार यानी कि जो वज़ीर ख़ारजा भी हैं वो वहाँ पर मौजूद होते हैं।
ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा वहाँ पर मौजूद हैं, मोहम्मद औरंगज़ेब वज़ीर ख़जाना वहाँ पर मौजूद हैं, आज़म नज़ीर तारड़ हों, अहसन इकबाल हों, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, तारिक फ़ातमी जो स्पेशल असिस्टेंट हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, खेलदास कोहिस्तानी, राजा परवेज़ अशरफ, बिलाल अज़हर कियानी, मुशर्रफ ज़ैदी, ओन चौधरी। अच्छा, ये वो लोग हैं जिनकी तस्वीर जो है वो अब सामने हैं। यकीनन गेस्ट लिस्ट इससे ज़्यादा होगी। मुस्लिम लीग नून के और भी बहुत सारे पार्लियामेंटेरियंस या अहदेदार उन्होंने शिरकत की होगी, हो सकता है इक्का दुक्का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी वहाँ पर मौजूद हो। लेकिन फिर शहबाज शरीफ वहाँ पर एक ऐसी तकरीर करते हैं जिस तकरीर से अमेरिका को उन खूबियों का भी पता चला होगा जो अमरीकियों को, अमरीकी सदूर को, अमरीकी इंतज़ामिया को भी नहीं पता होगी कि हमारे अंदर ये खूबियाँ भी हैं। और एक गौहर शनास शहबाज शरीफ एक ऐसा शख्स जो हीरा शनास है, जो हमारी ये डायमंड वाली क्वालिटीज़ हैं, जो हमारी इतनी बेहतरीन सलाहियतें हैं, ये इनके बारे में हमें तो नहीं पता था, लेकिन शहबाज शरीफ के गुफ्तगू से हमें पता चला कि हमारे अंदर ये क्वालिटीज़ भी मौजूद हैं। शहबाज शरीफ ने जो गुफ्तगू की, शहबाज शरीफ ने कहा, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, हम आज यहाँ अमेरिका बनने के 250 साल मुकम्मल होने की खुशी मनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं और पाकिस्तान के अवाम और अपनी हुकूमत की तरफ से मैं सदर डोनाल्ड ट्रंप, अमरीकी इंतज़ामिया और अमरीकी अवाम को इस तारीख़ी मौके पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। फिर शहबाज शरीफ कहते हैं, अज़ीज़ दोस्तों, आज से 250 साल पहले अमेरिका के बानियान ने आज़ादी, खुद मुख्तारी और इंसानी वक़ार और तकरीम के मंशूर का ऐलान किया। यहाँ पर ज़रा रुक जाए, मैं आगे आता हूँ। तकरीर में बहुत कुछ है। तकरीर में उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से जो कहा और फिर जो चार्ज d'affaires नैटली बेकर हैं उनके हवाले से जो कहा, उस पर आने से पहले मैं आपकी ज़रा दो चार कुछ चीज़ें ऐसी बता देता हूँ जिससे आपको मालूम होगा कि अमेरिका के जो बानियान हैं जिनके बारे में शहबाज शरीफ ये गुफ्तगू कर रहे हैं। आप सिर्फ एक जो है वो इसके ऊपर हम मुख्तलिफ वीडियोज़ में बात करते रहते हैं। आपने इसके हवाले से अगर किताबें नहीं पढ़ी या आपने डॉक्यूमेंट्रीज़ नहीं देखी, रिसर्च पेपर्स नहीं जो है वो देखे, आप सिर्फ गूगल पे जाकर इसके हवाले से सर्च कर लें। आप किसी भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप चैट जीटीपी से इसके ऊपर क्वेश्चन कर लें, आप जेमिनी से इसके ऊपर क्वेश्चन कर लें, आप पूछ लें कि अमेरिका ने अपनी तारीख़ में किस किस पर और कितने हमले किए हैं। आपके सामने एक तवील फहरिस्त जो है वो आ जाती है। एंड इट्स नॉट जस्ट अबाउट मुस्लिम वर्ल्ड, यानी कि लाखों करोड़ों दुनिया में अमेरिका वो मुल्क है कि जिसके हाथ इंसानियत के खून से रंगे हुए हैं। और शहबाज शरीफ ने कहा कि ह्यूमन डिग्निटी जो है वो इनका मंशूर है, यानी वो अमेरिका जिसने अपनी तारीख़ में, आप सिर्फ 1945 के बाद से अब तक की अगर आप लिस्ट उठाएंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि 1945 जापान पर हमला किया, जर्मनी में 1945 में हमला किया, चाइना 1945 से 1946 तक, फिर चाइना 1950 से 1953 तक, फिर 1999 में ये वो मौके हैं जब चाइना या चाइनीज़ इंटरेस्ट के ऊपर हमला किया गया। नॉर्थ कोरिया 1950 से 1953, ग्वाटेमाला 1954, इंडोनेशिया 1958, क्यूबा 1961, लाओस 1964 से 1973, वियतनाम, कंबोडिया, लबनान, फिर लीबिया, फिर ईरान, फिर निकारागुआ। अच्छा, ये ईरान 1987 से 88 की मैं बात कर रहा हूँ, हालिया हमलों की बात नहीं कर रहा। निकारागुआ, इराक, कुवैत, फिर दोबारा इराक, फिर सोमालिया, फिर बोस्निया एंड हर्जेगोविना। फिर आ जाएं आप इराक के ऊपर 1996 का हमला, सूडान के ऊपर 1998 में हमला, अफ़गानिस्तान 1998 में, ये मैं वॉर ऑन टेरर की बात नहीं कर रहा, 1998 में, फिर इराक पर 1998 में हमला, यूगोस्लाविया, सर्बिया के ऊपर हमले किए गए। अफ़गानिस्तान 2001 से 2021 तक 20 साल जो है वो अमेरिका बम बरसाता रहा, वहाँ पर जंग करता रहा। फिर पाकिस्तान में 2004 से 2018 तक जिस किस्म के ऑपरेशंस और पाकिस्तान पर पाकिस्तान के कबायली इलाकों में बमबारी की गई, सोमालिया, इराक, फिर यमन, फिर इराक, फिर सीरिया, फिर यमन, फिर ईरान, फिर सोमालिया, फिर सीरिया, फिर नाइजीरिया, फिर वेनेजुएला, फिर ईरान 2025 और अब 2026 के हमले, और साथ में जिस डोनाल्ड ट्रंप की तारीफ़ें अमेरिका जो शहबाज शरीफ करें, अच्छा माजी में मिसालें उठा लें, चाहे वो क्यूबा हो, डोमिनिकन रिपब्लिक हो, ग्रेनाडा हो, ग्वाटेमाला हो, हैती हो, मैक्सिको हो, उसके बाद लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़, साउथ अमेरिकन कंट्रीज़, अफ्रीका में। और अच्छा ये तो वो हैं जो ममालिक पर जंगे हैं। फिर CIA जिस किस्म के ऑपरेशंस करती है और पूरी दुनिया में लीडर्स के असैसिनेशन से लेकर साइंटिस्ट के असैसिनेशन से लेके, और तीसरी दुनिया के ममालिक, ग्लोबल साउथ का
مقدمہ لڑنے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں CIA کے اور امریکہ کے ریڈار پر موجود ہوتے ہیں اور ان کو اپنے راستے سے کس طریقے سے امریکہ اٹھاتا ہے۔ تو ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ ان کو بتاتے ہیں کہ آپ سے زیادہ تو جناب کوئی بہترین ہی نہیں ہے، انسانی ڈگنیٹی کے لیے آپ سے زیادہ بہترین، کروڑوں مسلمانوں کا، کروڑوں انسانوں کا خون جس امریکہ کے ہاتھ پر ہے اس کی تعریف جو ہے وہ کرتے ہیں۔ پھر آگے شہباز شریف کہتے ہیں کہ امریکہ کی کہانی امید اور مثبت سوچ کی کہانی، اور اس کی بنیاد اس یقین پر ہے کہ ہم ایک بہتر مستقبل بنا سکتے ہیں۔ اور آج صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دلیر، جرأت مندانہ اور بصیرت والی لیڈرشپ دنیا میں امن، ترقی اور خوشحالی کو فروغ دے رہی ہے۔ یعنی وہ وقت جب دنیا بھر کے ادارے، UN اقوام متحدہ یہ خبردار کر رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو جنگ شروع کی ہے، اس جنگ کے اثرات اس پوری دنیا کی معیشت کو، اس دنیا کی تاریخ میں جو سب سے بڑا خطرہ لاحق ہونے والا ہے، اگر یہ جنگ جاری رہتی ہے تو پوری دنیا کی معیشت تباہ ہو جائے گی، عالمی کساد بازاری ہوگی، فوڈ شارٹیج ہوگی، انفلیشن سکائی راکٹنگ ہوگی، لوگ جو ہیں وہ مختلف ممالک میں خانہ جنگی کی صورتحال ہوگی، انسانیت تباہ ہو جائے گی، جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے۔ تو وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی دلیر، جرأت مندانہ اور بصیرت والی لیڈرشپ دنیا میں امن، ترقی اور خوشحالی کو فروغ دے رہی ہے، اور اپنے مخصوص انداز میں صدر ٹرمپ امریکی مفاد کو فروغ دے رہے ہیں۔ آگے شہباز شریف کہتے ہیں کہ اب جب کہ ہم امریکہ کے آزاد ملک بننے کے 250 سال مکمل ہونے کی خوشی منا رہے ہیں، آئیں اس موقع پر پاکستان اور امریکہ کی طویل مدتی دوستی کا بھی جشن منائیں۔ ہمارا ایک سچا اور خصوصی تعلق ہے جو 8 دہائیوں پر محیط ہے۔ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا اگر آپ ایک وائٹ پیپر بنائیں، آج بھی کسی بھی ریسرچر سے، اسکالر سے جو اس وقت پاکستان کے مسائل کو جانتا ہو، پاکستان میں جو نشہ ہے نوجوان نسل تک پہنچنے کا، کلاشنکوف کلچر کا، دہشت گردی کا، اس کے بنیادی اسباب میں کس طریقے سے امریکہ شامل ہے، پاکستان کو افغان جہاد میں، جنگ میں دھکیلنے والا، پاکستان سے اپنی ڈرٹی لانڈری صاف کروانے والا امریکہ، وہ جس کے بحری بیڑے کا ہم انتظار کرتے رہے۔ تو شہباز شریف کہتے ہیں کہ یہ جو ہماری 8 دہائیوں پر محیط طویل مدتی شراکت داری ہے، اس نے پاکستان کو بہت فائدہ پہنچایا ہے۔ ہمارا ایک سچا اور خصوصی تعلق ہے جو صرف سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی نہیں بلکہ سرمایہ کاری، زراعت، سائنس اور ٹیکنالوجی، تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں پر مشتمل ہے۔ امریکہ ان اولین ممالک میں تھا جنہوں نے پاکستان کو تسلیم کیا جب صدر ہیری ٹرومین نے محمد علی جناح کو خط لکھا۔ اچھا، ظاہر ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں اس قسم کی چیزیں بھی ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ مختلف شعبوں میں کوآپریٹ کیا ہے، لیکن یہ وہ ایک چھوٹی سی فیس ہوتی ہے جو کسی بھی کو ادا کی جاتی ہے، اور امریکہ نے پاکستان کو ہمیشہ پاکستان کے ساتھ ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ رکھا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف جو ایفرٹ کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں آگے چل کر یہ کوئی اسٹریٹجک پارٹنرشپ بن جائے، جس کا امکان بہت کم نظر آتا ہے۔ پاکستان کے جس قسم کے چائنا کے ساتھ تعلقات ہیں، گلف نیشنز کے ساتھ تعلقات ہیں، پاکستان کو جو اپنی امیڈیٹ نیبرہڈ میں تعلقات دیکھنے چاہیے، یا فار دیٹ میٹر ٹرکی، رشیا اور ان پاورز کے ساتھ، اور ایک بیلنسنگ والا معاملہ، بیلنس معاملہ جو ہے وہ لے کر چلنا چاہیے۔ بہرحال دیٹ از اے سیپریٹ ڈیبیٹ۔ آگے شہباز شریف جو ہیں وہ پاکستان انڈیا سیز فائر کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی اس میں کوششیں ہیں، اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ اس کانٹیکسٹ میں جو ہے وہ ہمیشہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک امن کے دائی کے طور پر، امن کے سفیر کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ یعنی سیئنگ دی تھنگز اباؤٹ ڈونلڈ ٹرمپ ایٹ دا رانگ ٹائم، ایک وہ وقت جس وقت آپ میڈیشن کر رہے ہیں، ثالثی کر رہے ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان، آپ امریکی صدر کے حوالے سے، امریکہ کے حوالے سے اس قسم کی آپ پوسچرنگ لیتے ہیں جس میں آپ کا ٹلٹ امریکہ کی طرف نظر آتا ہے۔ آپ امریکہ نے جو جنگ مسلط کی ہے اس وقت اس ریجن کے اوپر، اس سے جتنا نقصان ہو رہا ہے، یعنی آج ہر پاکستانی جو اس وقت تیل کی اضافی قیمتوں کا بوجھ برداشت کر رہا ہے، اس میں جو پہلے والے کام ہیں وہ سارے تو شہباز شریف صاحب اور نون لیگ کے کھاتے میں ہیں، لیکن یہ جو کرنٹ برنٹ ہے جو ہم برداشت کر رہے ہیں، اس کا سہرا جو ہے جس شخص کے سر پہ جاتا ہے اس کو ہی ہار پہنائے جا رہے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے۔ لیکن یہاں پر بات ختم نہیں ہوتی۔ یہ جو شہباز شریف نے آخر میں نیٹلی بیکر کے لیے جو چارج دی افیئرز ہیں، پوری دنیا حیران ہوگی اس بات پر کہ ایک سفارت خانے میں جو DCM ہے، ڈپٹی چیف آف مشن ہے، اس کے متعلق
پاکستان کا وزیر اعظم، پاکستان 25 کروڑ آبادی کا ملک ہے، پاکستان ایک پوٹنٹ نیوکلیئر پاور ہے، پاکستان ایک فل کنٹری ہے کہ جس میں آپ کو ہر قسم کے لوگ ملتے ہیں، جس میں آپ کو بیسٹ آف دا بیسٹ پروفیشنلز ملتے ہیں، اچھے برے ہر قسم کے لوگ ملتے ہیں۔ ایک اتنا ڈائنامک، اتنی وائبرنٹ ملک جو ہے اس کا وزیر اعظم کھڑے ہو کر ایک ملک کی ایک عام سے سفارتکار جو ہیں اس کے متعلق یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اب جب کہ ہم امریکہ کے 250 سال کا جشن منا رہے ہیں، میں کہنا چاہتا ہوں کہ میری تقریر مکمل ہی نہیں ہوگی اگر میں یہ نہ کہوں، مجھے کہنے دیں۔ یعنی جیسے شہباز شریف کو کسی نے جکڑا ہوا ہے، پکڑا ہوا ہے، اور شہباز شریف کہتے ہیں کہ یہ اگر میں نے نہ کہا تو میں نے اپنے وزیر اعظم بننے کا حق ادا نہ کیا۔ شہباز شریف کہتے ہیں ناظم الامور نیٹلی بیکر، آپ امریکہ کی ایک بہترین نمائندہ ہیں آپ کے دور میں۔ پھر کہتے ہیں یہ لپ سروس نہیں ہے، یہ میرے دل سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں، آپ نے ہمارے دو ملکوں کو مزید قریب آنے کے لیے بہت کام کیا ہے، آپ کی ٹیم اور کونسل خانوں نے ہماری پارٹنرشپ بہتر کرنے میں بہت مدد کی ہے۔ بہرحال شہباز شریف نے یہ کام کر دیا۔ اس کے اوپر پوری دنیا میں بات کیوں ہو رہی ہے؟ پاکستان میں جو سفارتی حلقے ہیں وہاں پر اس کے اوپر اتنی زیادہ گفتگو کیوں ہو رہی ہے کہ جب میں نے پاکستان کے ایک سابق سفارتکار سے پوچھا، میں نے کہا کہ کیا اس کی مثال ملتی ہے؟ ہمیں معلوم ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ کنگ چارلز کا برتھ ڈے کیک کاٹنے کے لیے برطانوی ہائی کمیشن چلے گئے تھے، جس کی ونس اگین کہ آپ اپنے کسی نمائندے کو بھیج دیتے ہیں، گورنمنٹ کا کوئی بھی ریپرزینٹیٹیو چلا جاتا ہے، لیکن وزیر اعظم چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری کسی سفارت خانے میں جا کر کسی کے برتھ ڈے کے کیک نہیں کاٹ رہا ہوتا۔ یہ کنگ چارلز کی اپنی برتھ ڈے پارٹی نہیں تھی، لنڈن میں نہیں تھی، بکنگم پیلس میں نہیں ہو رہی تھی، برطانوی سفارت خانہ جو ہے اسلام آباد میں وہاں ہو رہی تھی۔ وہاں شہباز شریف جا کے کیک کاٹتے ہیں، ان کی تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں۔ شہباز شریف کا ظاہر ہے کہ مزاج بھی ایسا ہے، لیکن امریکی سفارت خانے میں یا کسی ملک کے انڈیپینڈنس ڈے پر پرائم منسٹر کا جانا یہ اٹس ناٹ اے یوزول پریکٹس، پوری دنیا میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو اس پر ہمارے جو سفارتکار ہیں انہوں نے کہا کہ ایک ملک ایسا ہے جس کی صدر جو ہے وہ امریکی آزادی انڈیپینڈنس ڈے جو ہے سیلیبریشنز ان میں شرکت کے لیے گئی تھی۔ میں نے کہا وہ کون سا ہے؟ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ریپبلک آف مالٹا، مالٹا کی صدر جو ہیں مریم سٹیپیری ڈی بونو، یہ گئی ہیں۔ اور آپ جب مالٹا کا پروفائل پڑھتے ہیں تو 316 مربع کلومیٹر کا ملک ہے۔ اسلام آباد کی اگر آپ بات کریں، صرف اسلام آباد 950 مربع کلومیٹر کا شہر ہے، رقبہ ہے اس کا کل ملا کر، اس کا دیہی علاقہ اور اس کا شہری علاقہ ملا کر، اور مالٹا کی ٹوٹل پاپولیشن لگ بھگ 5,33,000 ہے۔ تو کہاں 25 کروڑ کا ملک اور کہاں پر 5,33,000 کا نفوس پر مشتمل ملک جس کا کل رقبہ ملا کر 316 مربع کلومیٹر ہے، جو اسلام آباد کے شہری علاقے سے بھی چھوٹا ہے۔ اس ملک کی صدر جو ہیں وہ جاتی ہیں، چلو کوئی شاید سمجھ آتی ہو، لیکن وزیر اعظم پاکستان کا امریکی سفارت خانے جانا، وہاں پر جا کر جو انہوں نے گفتگو کی، یہ اس وقت پاکستان کے سفارتی حلقوں میں آپ کہہ سکتے ہیں از دا ٹاک آف دا ٹاؤن۔ اور جو میں نے آپ کو آغاز میں کہا کہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا، یہ ظاہر کر کے شہباز شریف نے اپنی جگہ جو ہے اور مسلم لیگ نواز نے وہ پکی کر لی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے قدموں میں۔ لیکن شہباز شریف نے جو کہا، میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں ٹورڈز دی اینڈ آف دا ویڈیو میں آپ کو سنوا بھی دوں گا۔ تسلی سے، سکون سے سنیں شہباز شریف امریکی سفارت خانے میں کھڑے ہو کر امریکہ کو اس کی وہ خوبیاں گنوا رہے ہیں جو شاید امریکہ کو خود بھی معلوم نہیں۔ Ladies and gentlemen, we are all here to celebrate the 250th anniversary of the independence of the United States of America. And on behalf of the people of Pakistan and my government, I extend our warmest felicitation to President Donald Trump, the US administration, and the American people on this momentous occasion. Dear friends, 250 years ago, America's founding fathers proclaimed a bold vision of liberty, self-government, and human dignity. The story of America is one of hope and optimism. It is based upon the abiding belief that we can shape a better tomorrow if we work hard and persevere
today. And today, under the bold and visionary leadership of President Donald Trump, the United States continues to inspire confidence and dynamism while advancing peace, progress, and prosperity. And in his unique style, President Trump has brought energy and resolve to the pursuit of American interest and international engagement. While we celebrate 2.5 centuries of the United States, let us also celebrate the long-standing partnership between Pakistan and United States. अच्छा, जिस वक्त ये गुफ्तगू कर रहे थे, शहबाज शरीफ खड़े थे, पाकिस्तान के तमाम मिनिस्टर्स, उनकी काबीना के एहलकार वो वहाँ पर खड़े हुए थे, और नटली बेकर, कम से कम जो फुटेज जारी की गई है उसमें वो कुर्सी पर विराजमान नज़र आती हैं। अच्छा, मैं इसको 1.5 की स्पीड से प्ले कर रहा हूँ ताकि जो है वो जिन लोगों ने इसको अगर ऑलरेडी ज़्यादा स्पीड पर किया हुआ है, दे कैन जस्ट स्लो डाउन द स्पीड। आगे जो नटली बेकर के मुतल्लिक शहबाज शरीफ ने गुफ्तगू की वो सुने। As we celebrate 2.5 centuries of America's remarkable history, culture, and innovation, I once again extend our heartfelt congratulations to President Trump, the people of the United States, and you and your colleagues on this wonderful evening. Ladies and gentlemen, this speech will be incomplete if I did not say this. Let me say, Shah Jaafar, Natalie Baker, you have been an excellent representative of the United States in Pakistan. Through your energetic, passionate, and sincere engagement, and this is not lip service, these words are coming from the core of my heart, and active diplomacy, you have helped bring our two countries even closer together. I also wish to commend the dedicated team at the US Embassy and its consulates across Pakistan. This is not lip service, these words are coming from the core of my heart. शहबाज शरीफ ने ये कहा, और शहबाज शरीफ ने यकीनन वो काम किया है जो अगर इमरान खान कर लेते तो इमरान खान अडयाला जेल में ना होते। शहबाज शरीफ की सफारतकारी, उनका सफारती तरीक़ाकार, इसके ऊपर मुख्तलिफ ओपिनियंस हो सकते हैं। कुछ लोगों को लगता होगा प्रैक्टिकल अप्रोच है, बड़ी ज़बरदस्त है, ये होनी चाहिए। आप जिस वक्त बहुत सारे तज्ज़ियाकारों को सुनते हैं, नाम आप सबको मालूम है, जो इस वक्त हुकूमत के हवाले से बड़ा ही उनको प्रॉप अप करते हैं, उनको लगता है कि ये बहुत अच्छा तरीक़ाकार है। कुछ लोग हैं जिनको लगता है कि बुरा है। बहरहाल शहबाज शरीफ ने ये किया है जो इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन है। अगली वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।